हमें की कंप्लीट स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कि ये ड्रामा आगे जाकर किस तरह से इंटरेस्टिंग बनेगा। क्या ज़रोन और हमारी राह की शादी होगी, राह के साथ बतूल जो वो कैसे धोखा करेगी, और आने वाले के साथ में क्या क्या शॉकिंग ट्विस्ट पैदा हो सकते हैं, और जिस वक्त अरमान वापस आएगा और ये अपनी आंखों के सामने जो वो इस राह को किसी और का बनते हुए देखेगा, तो क्या ये विलन का रोल अदा कर सकता है। आने वाले के साथ में जो है आप लोगों को ये दिखाया जाएगा कि जब वो राह का नानू तारा को अपने पास बुलाएगा, इसके साथ भी इस टॉपिक पे बात करेगा कि भाई मुझे ज़रियोन बहुत ही अच्छा लगा है और मैं ये चाहता हूँ कि हम जो इस बात को आगे बढ़ाएं और जो इन दोनों की आपस में शादी करवा दें। जब ये बात तारा सुनेगी तो ये तो बोलेगी कि ठीक है भाई, मुझे तो किसी किस्म का कोई भी मसला नहीं है, अगर आप लोगों को कोई मसला ना हो, अगर ये बात आगे बढ़ती है तो ये तो बात खुश आइन है, और वैसे भी ज़रियोन बहुत ही अच्छा लड़का है। लेकिन जब राह तक ये बात पहुंचेगी ना, राह को इस बात का पता चलेगा, तो उसके बाद राह जो कि ये बहुत ज़्यादा उदास हो जाएगी, क्योंकि राह जो है ना इसे कभी भी ज़रियोन को पसंद नहीं करती थी। इसने तो वादा किया था, इसने तो जब वो इंतज़ार करवाया था एक अपने यार के साथ, अरमान के साथ, इससे बोला था कि जब वो आपका मैं इंतज़ार करूंगी, कभी भी आपको जो मैं छोड़कर नहीं जाऊंगी। ज़रियोन तक जब ये बात पहुंचती है तो ज़रियोन जब वो राह के साथ आएगा, आकर बात करेगा, इससे बोलेगा कि हाँ भाई तुम मुझे ये बताओ कि तुम जो वो क्या चाहती हो, क्या तुम वाकई जो वो शादी करना चाहती हो। तो राह आगे से जवाब देगी, बोलेगी कि भाई देखें, मुझे इस मामले पे जो वो किसी किस्म का कोई भी मसला नहीं है, अगर मेरी जो फैमिली है, मेरे घर वाले जो वो ये चाहते हैं, तो मैं जो वो हर सूरत में शादी करने के लिए तैयार हूँ। तो आगे से जो वो बोलेगा यहाँ पर ज़रियोन से बोलेगा कि ठीक है, अगर आपको कोई इतराज़ नहीं है तो मुझे भी कोई इतराज़ नहीं है। जब अदील जो है ना ये जाएगा अपनी बेगम के पास, क्योंकि अदील के साथ तो आसिया की बात कुछ और हो चुकी थी। अदील जाएगा, जाकर बात करेगा आसिया के साथ, आसिया को बोलेगा कि आसिया ये बात क्लियर हो चुकी है, आप ये सब कुछ जो वो अपने दिल और दिमाग से निकाल दें, अब जो वो शादी होगी तो सिर्फ और सिर्फ राह और ज़रियोन की होगी। आसिया बेगम जब ये बात सुनेगी तो साफ अल्फाज में इनकार कर देगी और कहेगी कि देखें, आप गलत फैसला कर रहे हैं, अपनी बेटी के बारे में सोचें, आपकी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद हो सकती है। अदील साफ अल्फाज में इनकार करेगा, बोलेगा कि देखिए कि मेरी बेटी को भी जिंदगी बर्बाद नहीं होगी, बड़ों का फैसला है, मैं जो वो बड़ों के फैसले में बीच में नहीं आ सकता। आपसे भी मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, इल्तिजा करता हूँ, अपने दिल और दिमाग से ये चीज़ें निकाल दें और जो कुछ भी हो रहा है बस इसी को जो आगे चलाते जाए। लेकिन साफ अल्फाज में आसिया जो होगी अदील के ऊपर प्रेशर डालने की कोशिश करेगी, अदील को बोलेगी कि ये सब कुछ आप ना करें, आपकी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, आपकी बेटी का मसला है। लेकिन अदील जो का इसे बार बार समझाने की कोशिश करेगा, ये बोलेगा कि अगर आपने कोई भी ऐसा कदम उठाया ना तो मैं ये सब कुछ भूल जाऊंगा कि आप मेरी अपनी है, बस मैंने ये फैसला कर लिया है और पापा ने ये फैसला कर लिया, तो आपको जो चुपचाप खामोशी के साथ ये चीज़ें बर्दाश्त करनी होगी, आगे आपकी अपनी मर्जी है, मुझे जो किसी किस्म का कोई भी एतराज़ नहीं। अब मामलात जो है ना ये आगे बढ़ चुके होंगे। अदील अब ये धमकी देकर जाएगा आसिया को, आसिया मौके पे ऐसी कोई बात नहीं करेगी, इसके दिल में ये बात खुदत रही होगी, इसे चीज़ें बर्दाश्त नहीं होगी कि भाई मैं जो वो कैसे अपनी आंखों के सामने ज़रियोन को किसी और का होते हुए देखूँ। इससे तो ख्वाब जो वो सजाया था कि भाई मेरी बेटी सुकून के साथ रहेगी, मेरी बेटी को किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, तो ये फिर अपनी बेटी के पास जाएगी, जाकर उसका माइंड चेंज करने की कोशिश करेगी, उसके दिल में नफरत डालेगी कि भाई आप मेरी बात माने, ये सब कुछ आप भूल जाएं किसी भी तरीके से। जो वो आप मैं आपको कहती थी कि राह आपको डसेगी, आपको ऐसा डांग मारेगी कि आप सारी जिंदगी याद रखेंगे। तो बतूल जब ये बात सुनेगी तो अपनी माँ से पूछने की कोशिश करेगी, माँ को बोलेगी कि माँ जी मुझे खोलकर बताओ, आपकी बात की समझ नहीं आ रही, आप क्या कह रही हैं। तो माँ चूंकि से बोलेगी कि अच्छा मैं आपको वक्त आने पर बता दूंगी। बतूल फिर राह के पास जाएगी, जाकर खोलकर इसके साथ बात करेगी, इससे बोलेगी कि आप ज़रियोन के साथ शादी करने से इनकार कर दें, आप ये शादी मत करें। आगे से जब ये बात राह सुनेगी तो साफ अल्फाज में इससे बोलेगी कि भाई ये सब कुछ मैं जो वो नहीं कर सकती, जो वो मेरे नानू ने और मेरे बड़ों ने, मामू ने फैसला कर लिया, तो मैं इन चीज़ों को कभी भी अब टाल नहीं सकती। प्लीज़ आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि आप ये सब कुछ अपने दिल और दिमाग से निकाल दें। तो आगे से जो वो आसी कहेगी कि भाई मैंने ये चीज़ें आपको बोल दी हैं, तो ये हर सूरत में शादी नहीं हो सकती, अगर ये शादी हुई ना तो इसमें नुकसान सिर्फ और
منصب آپ کا ہوگا۔ تو پوچھنے کی کوشش کرے گی راہا، یہ بولے گی کہ ممانی جان آخرکار آپ کو مسئلہ کیا ہے، آپ کیوں ایسا کرنا چاہتے ہیں، کیا مسئلہ ہے؟ جب سب کے سب یہ سب کچھ کر رہے ہیں تو میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں، آپ سے التجا کرنا چاہتی ہوں کہ آپ بھی یہ سب کچھ نہ کریں، اپنے دماغ سے چیزیں نکال دیں، اس میں صرف و صرف آپ کا نقصان ہوگا اور کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو آسیہ جوگی سے بولے گی کہ بھئی بطول پسند کرتی ہے، بطول چاہتی ہے تو آپ جو وہ کسی طریقے سے انکار کریں۔ اب راہا اس معاملے پہ پھنس جائے گی کیونکہ یہ کبھی بھی جو وہ بطول کا گھر خراب نہیں کرنا چاہتی۔ اس نے تو بطول کے ساتھ وعدے تک کیے تھے، بطول کو بولا تھا کہ بھئی کبھی بھی میں آپ کا ساتھ نہیں چھوڑوں گی، ہمیشہ آپ کے ساتھ کھڑی رہوں گی، یہ چیزیں آپ نے دل و دماغ سے نکال دینی ہے۔ تو بطول جوگی ایک دفعہ جائے گی، جا کر راہا کے ساتھ بات کرے گی، راہا کو بولے گی کہ راہا کیا تم واقعی یہ شادی کاری ہو؟ تو آگے سے راہا جوگی یہ بطول کو جواب دے سکتی، اس سے کہہ سکتی کہ دیکھیں کہ میں تو شادی نہیں کرنا چاہتی تھی لیکن اب نانو نے یہ بات کر دی ہے تو میں کیسے اسے انکار کر سکتی ہوں۔ بطول بھی یہاں پر اس سے ناراض ہو جائے گی، بطول کے دل میں بھی نفرت پیدا ہونا شروع ہو جائے گی، لیکن بطول جو ہے وہ اب نقصان نہیں پہنچا پائے گی کیونکہ اگر بطول ایسا کچھ کرتی ہے نا تو ایسا سمجھو کہ ایک تماشا سے کھڑا ہو جائے گا اور سارا جو الزام ہے یہ آسیہ کے اوپر آ جائے گا اور بطول کے اوپر آ جائے گا، لیکن جو آسیہ ہوگی اسے اندر سے ڈانگ مارنے کے لیے تیار ہو جائے گی۔ اب ہر طرف شادیوں کی تیاریاں چلنا شروع ہو جائیں گی، تارا کو اس بات کا خوف ضرور ہوگا۔ تارا ایک دفعہ آئے گی، آ کر جو اپنے نانو کے ساتھ اپنے والد کے ساتھ بات کرے گی، اس سے بولے گی کہ پتہ نہیں کیوں میرا دل گھبرا رہا ہے، مجھے ٹینشن سی ہو رہی ہے کہیں کوئی بڑا طوفان نہ آ جائے، پلیز آپ جو وہ اگر بطول پسند کرتی ہے، زریون کے ساتھ شادی کرنا چاہتی تو آپ چپ چاپ شادی کروا دیں۔ نانو جب یہ بات سنے گا راہا کا تو یہ بولے گا تارا کو کہ دیکھیں آپ میری بیٹی ہے، مجھ سے چھوٹی ہے، بڑا میں ہوں اور میں جو فیصلہ کر رہا ہوں میں سوچ سمجھ کر کر رہا ہوں، میں اپنی بیٹی کے لیے سب کچھ سمجھتا ہوں کہ راہا کی زندگی کسی سے اچھی ہو سکتی ہے اور بطول کے لیے ارمان ہے نا، آپ ان چیزوں کو اپنے دل و دماغ سے نکال دیں۔ تو تارا جو کہ یہاں پر چپ تو ہو جائے گی، تارا کسی قسم کی کوئی بحث نہیں کرے گی، لیکن تارا کو اس بات کا خوف ضرور ہوگا، اس بات کا ڈر ہے کہ یار یہ جو ہے نا یہ کبھی بھی شادی نہیں ہونے دے گی، کوئی نہ کوئی تماشا کھڑا کر دے گی، ہر طرف تیاریاں چلنا شروع ہو جائیں گی۔ ایسا ایسا جو راہا کا رابطہ ہوگا یہ ہمارے ارمان کے ساتھ ختم ہو جائے گا اور ارمان جو گا اپنی اس پوزیشن پہ پہنچ جائے گا کہ اسے جو وہ ڈی سی کی سیٹ مل جائے گی، اس کے پاس جو اسے گاڑی بھی مل جائے گی کمپنی کی طرف سے سرکاری، اور یہ اب جو ہے وہ اس مقام پہ پہنچ جائے گا اور بڑا خوش ہوگا۔ یہ تو ویٹ کر رہا ہوگا، اس نے تو محبت کی تھی سچی راہا کے ساتھ، راہا نے بھی کی تھی، لیکن لڑکی کی جو ایک زندگی ہوتی ہے اس حساب سے آزاد نہیں ہوتی، لڑکی اس حساب سے اپنی زندگی نہیں گزاری ہوتی، تو اسی وجہ سے یہ جو ہے پھر خوش ہو کر آئے گا کہ یار جب میں جاؤں گا راہا کو یہ خوشخبری سناؤں گا تو راہا بہت خوش ہوگی۔ جب یہ آ کر دیکھے گا ماحول نہ تو اس کو اندر سے بڑی تکلیف ہوگی کہ سب کچھ چینج ہو جائے گا اور جو راہا ہوگی یہ ارمان کے ساتھ اس حساب سے بات بھی نہیں کرے گی۔ جب ارمان کو اس بات کا پتہ چلے گا تو یہ راہا کے پاس جائے گا، جا کر بات کرے گا، اس سے پوچھنے کی کوشش کرے گا، اس سے بولے گا کہ بھئی وعدے تو تم میرے ساتھ کر رہی تھی، بڑے بڑے وعدے کرتی تھی کہ بھئی کبھی بھی جو وہ میں آپ کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، میں ہمیشہ آپ کے ساتھ کھڑی رہوں گی، تو یہ سب کچھ پھر کیا ہے اور کیوں میرے ساتھ ایسا کر رہی ہیں؟ تو یہ باتیں جب سونے کی جہاں پر رہا تو یہ ارمان کو سمجھانے کی کوشش کرے گی، اس سے بولے گی کہ نہیں میں آپ کو اب کبھی بھی نہیں اپنا سکتی، میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گی آپ مجھے ملنے کے لیے بھول جائیں۔ لیکن جو آسیہ ہوگی اب راہا کی زندگی میں کوئی اور لڑکا بھی آ سکتا ہے اگر راہا جو ہے کسی طریقے سے انکار کرتی ہے زریون کو، لیکن آسیہ بیچ میں ایسا رول ادا کرے گی کہ راہا کو جو وہ پکڑوا کر ایسی جگہ پر پھینک دے گی ٹرین کی پٹڑی کے اوپر کہ جو اس کی کسی طریقے سے ڈیتھ ہو جائے اور بطول کو جو موقع مل جائے، بطول کو واقعی زریون کے ساتھ موقع مل جائے گا اور یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اتنے کلوز ہو جائیں گے اور کچھ ٹائم کے لیے ارمان جو ہے نا یہ راہا کو چھوڑ کر چلا جائے گا، لیکن جب اسے اس بات کا پتہ چلے گا کہ راہا جو ہے وہ اغوا ہو چکی ہے، یہ اس کا کچھ پتہ ہی نہیں ہے، تو یہ پھر ڈھونڈتے ڈھونڈتے یہ اس مقام تک پہنچ جائے گا جہاں پر جو وہ راہا سے ملے گی، راہا بے ہوش پڑی ہوگی، اس کے جو وہ
मुंह के ऊपर पट्टी बांधी हुई होगी और किसी भी तरीके से अरमान जो है इसे उठाएगा और इसे लेकर आएगा। जब इसे लेकर आएगा उसके बाद इससे माफ़ी मांगेगा कि प्लीज़ आप मुझे माफ़ कर दें, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, मैं कुछ और समझ रहा था। राह तो बोलेगी कि भाई मैंने आपको पहले भी कहा था, आज भी आपको कह रही हूँ कि मैं मोहब्बत करती हूँ, आपके साथ मोहब्बत करती हूँ। और फिर जब वो इसकी तरफ अरमान हाथ बढ़ाएगा और इन दोनों की आपस में शादी हो जाएगी। और जब शादी होगी ना तो आशिक की जो वो असलियत उस वक्त खुल कर आएगी, लेकिन माहौल ऐसा बन जाएगा कि सारे के सारे जो है इसे माफ़ कर देंगे। और दूसरी तरफ जो हमारी तारा है ना, तारा की असलियत भी खुलेगी। वालिद भी एक दफ़ा जब वो राह के पास आएगा, आकर माफ़ी मांगेगा और इस तरह से जो इस ड्रामे में एक हैप्पी एंड होगा और राह भी अपनी माँ को भी माफ़ करेगी। मौके पे इसे तकलीफ ज़रूर होगी कि यार मेरे साथ इन्होंने इतना बड़ा धोखा क्यों किया, ये इतनी बड़ी नाइंसाफ़ी क्यों की, लेकिन जब मामला ठीक होंगे, खुशी का समा होगा तो सब कुछ बेहतर होना शुरू हो जाएगा।